अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंफोटेनमेंट फंडा में खुश आमदीद। आजकल एक ड्रामा टेरेलिस अर्तुगरुल बहुत ही मशहूर हो रहा है। ये तुर्किश ड्रामा है और नाज़रीन में बेहद पसंद किया जा रहा है। तो आज हम अपने नाज़रीन को सल्तनत उस्मानिया के इस सुल्तान के बारे में तफसील से बताएंगे। गाजी अर्तुगरुल कौन था? गाजी अर्तुगरुल सल्तनत उस्मानिया के बानी गाजी उस्मान अव्वल के वालिद थे। वो तुर्क ओगोस की शाख काई कबीले से ताल्लुक रखते थे। वो तुर्क ओगोस की शाख काई कबीले के सरदार थे। इन्हें आम तौर पर गाजी के लक़ब से जाना जाता है। उस्मान अव्वल के ज़माने में मिलने वाले सुकून से अर्तुगरुल की तारीखी हैसियत साबित होती है। 12वीं सदी ईस्वी में जब मंगोल फितना सर उठा रहा था तो अर्तुगरुल ने इल्म जहाद बुलंद किया। एक तरफ मंगोल थे तो दूसरी तरफ बाज़ंतीनी, दोनों तरफ से आप जंग में मसरूफ रहे। अर्तुगरुल गाजी एक बहादुर, निडर, बिला खौफ, अक्लमंद, दलेर, ईमानदार और बारोब कमांडर थे। वो सारी उम्र सल्जूक सल्तनत के वफादार रहे। सुल्तान अलाउद्दीन केकोबाद ने इनकी खिदमत से मुतासिर होकर इनको सोगोत और गिरदोनवा के शहर बतौर जागीर दे दिए और अर्तुगरुल गाजी को सरदार आला का ओहदा भी दे दिया। आसपास के तमाम तुर्क कबाइल इनके मातहत आ गए। तो आइए तफसील से जानते हैं गाजी अर्तुगरुल कौन था। गाजी अर्तुगरुल सल्तनत उस्मानिया के बानी हैं। आपकी पैदाइश 1191 ईस्वी में हुई और वफात 1280 ईस्वी में। आपके 3 बेटे थे, गुंदोज, साउची और उस्मान, और आपके तीसरे बेटे उस्मान ने 1291 यानी अपने वालिद अर्तुगरुल की वफात के बाद 10 साल तक खिलाफत की और अर्तुगरुल के इसी बेटे उस्मान के नाम से खिलाफत का नाम खिलाफत उस्मानिया रखा गया। लेकिन सल्तनत की बुनियाद अर्तुगरुल गाजी रख कर गए थे। गाजी अर्तुगरुल की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। 13वीं सदी ईस्वी में जब मुस्लिम दुनिया इंतशार का शिकार थी, खिलाफत बासिया कमजोर पड़ चुकी थी। मंगोल बेदरपे हमलों से मुस्लिम दुनिया को तख्तो ताराज कर रहे थे। इसी दौर में काई कबीला, जो बहुत से दूसरे तुर्क कबीलों की तरह एक खाना बदोश कबीला था, पहले हल्ब और फिर सोगत में जाकर आबाद हुआ। काई कबीले के जिस सरदार को पहले शोहरत मिली वो सुलेमान शाह थे। इन्हीं के एक बेटे अर्तुगरुल ने सलीबियों की साजिशों और मंगोलों के हमलों के खिलाफ न सिर्फ तुर्क कबीलों को एक लड़ी में पिरो दिया, बल्कि एक ऐसी रियासत की बुनियाद रखी जो आगे चलकर अजीम उस्मानी सल्तनत के नाम पर 700 साल तक दुनिया के नक्शे पर कायम रही, जिसने अरब व अजम को फिर से खिलाफत की वहदत तले इकट्ठा कर दिया और जिसने यूरोप, एशिया और अफ्रीका के 3 बड़े-आज़मों पर इस्लाम का परचम लहराया। ये अजीम उस्मानी खिलाफत जब तक पैरों पर खड़ी रही, मुसलमान दुनिया की क़यादत पर फाइज रहे। इसे मुसलमानों का दूसरा दौरे अरूज भी कहा जाता है। यही वजह है कि ब्रिटानिया और फ्रांस समेत तमाम यूरोपीय ताकतें न सिर्फ इससे खौफजदा थी, बल्कि सामने आकर इससे मुकाबला करने की बजाय पसे पर्दा इसे गिराने के लिए साजिशों में मसरूफ भी रहती थी। लेकिन तमाम तर साजिशों, अरब तुर्क झगड़ों और कमाल अतातुर्क जैसे गद्दारों की मदद से अहले यूरोप को इस अजीम सल्तनत को गिराने में पूरे 150 साल लगे। आइए जानते हैं अर्तुगरुल अपने कबीले का सरदार कैसे बना। इस वक्त तुर्क कबीलों की शक्ल में रहते थे। ये तमाम कबीले खाना बदोश थे। जहाँ सरसब्ज इलाका और पानी नजर आया, वहीं खेमे गाड़ कर डेरा डाल लिया। इन कबीलों में एक कबीले का नाम काई कबीला था। काई कबीला बाकी कबीलों से कुछ बड़ा और ताकतवर था। सुलेमान शाह इस कबीले का सरदार था। ये निहायत जंगजू कबीला था।
سلیمان شاہ اور اس قبیلے کے مقاصد میں سب سے بڑا مقصد اسلام کی اشاعت تھی، کیونکہ یہ وہ وقت تھا کہ مسلمان ہر جگہ سے کمزوری کا شکار تھے۔ منگول اپنا سر اٹھا رہے تھے، سلجوقی سلطنت اپنے زوال کے قریب تھی۔ ان حالات میں ضروری تھا کہ مسلمانوں کی تعداد کو بڑھایا جائے۔ سلیمان شاہ کا انتقال ہو گیا۔ اس کے 3 بیٹے تھے۔ منجلا بیٹا ارطغرل اپنے والد کا جانشین مقرر ہوا اور قبیلے کا سردار بنا۔ ارطغرل غازی بہادر، نڈر، جنگجو شخص تھا جو اپنے قبیلے کا دفاع کرنا خوب جانتا تھا، لیکن وقت آ گیا کہ منگول ہر طرف تباہی پھیلا رہے تھے۔ مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا تھا۔ چنگیز خان کی فوجوں نے خوارزم شاہ سلطنت کو تباہ کر کے رکھ دیا تھا۔ مسلمان منگولوں کے آگے لگ کر بھاگ رہے تھے۔ اسی صورتحال میں ارطغرل منگولوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اپنے قبیلے کو لے کر سلجوقی سلطنت کی طرف رواں دواں ہوا۔ اس کے ساتھ تقریباً 400 کے لگ بھگ خاندان تھے۔ رستے میں اس نے دیکھا کہ 2 فوجیں آپس میں لڑ رہی ہیں۔ اس نے سوچا کہ کسی ایک کا ساتھ دینا چاہیے۔ اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ لشکر کس کس کے ہیں۔ کچھ سوچ کر اس نے جو فوج ہار رہی تھی اس کا ساتھ دیا اور اپنے تھوڑے سپاہیوں کے ساتھ مخالف فوج پر اچانک اتنا تیز حملہ کیا کہ وہ فوج ڈر گئی اور سمجھی کہ ان کو کہیں سے مدد ملی ہے، اور وہ فوج جیتتے جیتتے ہار گئی۔ بعد میں معلوم ہوا کہ جس فوج کا ساتھ دیا یہ سلجوقی سلطان علاؤالدین کی فوج تھی۔ مخالف فوج کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض کے نزدیک وہ بازنطینی سائی فوج تھی اور اکثر کے مطابق وہ تاتاری تھے۔ بہرحال سلطان ان کی بہادری سے بہت خوش ہوا اور ارطغرل کے قبیلے کو اپنی سلطنت میں انازول کے قریب سکاریا کے علاقے میں ایک جاگیر عطا کی اور یہ قبیلہ وہیں آباد ہو گیا۔ سلطان نے ان کو اجازت دی کہ سرحد کے ساتھ ساتھ علاقوں کو فتح کریں اور ان کو سلطنت میں شامل کریں۔ یہ علاقہ بازنطینی سائی سلطنت کے بالکل ساتھ جڑا ہوا تھا۔ ارطغرل نے کچھ ہی عرصے میں اپنی شجاعت و بہادری کا سکہ بٹھا دیا۔ ان فتوحات کا نتیجہ یہ ہوا کہ باقی بہت سے ترک قبائل بھی ارطغرل کے ساتھ مل گئے اور اسے اپنا سردار تسلیم کر لیا۔ ارطغرل سلطان علاؤالدین کے نائب کے طور پر لڑتا رہا اور اس کی طاقت میں دن بدن اضافہ ہوتا رہا۔ ارطغرل نے بازنطینی سلطنت کے ایک بڑے متحدہ لشکر کو شکست دی۔ تاریخ میں ارطغرل جیسے جنگجو بہت کم ملتے ہیں۔ ہر جنگجو جس نے اسلام کے لیے کچھ نہ کچھ کیا ہے اس کا ایک روحانی پہلو ضرور ہوتا ہے، اور ارطغرل کے پیچھے بھی ایک روحانی شخصیت تھی جس کی ڈیوٹی اللہ پاک نے لگائی تھی، اور ارطغرل کی روحانی مدد اللہ پاک نے شیخ محی الدین ابن العربی کی شکل میں کی۔ آپ درجنوں کتابوں کے مصنف تھے اور قرآن پاک کی تفسیر بھی لکھی۔ دنیا کے بادشاہ جانے جاتے تھے اور تصوف میں بھی اپنا ثانی نہیں رکھتے تھے۔ آپ اندلس سے ارطغرل کی روحانی مدد کو پہنچے۔ امام ابن العربی نے ارطغرل کو 2 مرتبہ موت کے منہ سے نکالا اور ہر وقت ارطغرل کی روحانی مدد کرتے رہتے تھے۔ غازی ارطغرل کے 3 بیٹے تھے، گندوز، ساوچی اور عثمان۔ آپ کے تیسرے بیٹے عثمان نے 1291 یعنی اپنے والد ارطغرل کی وفات کے 10 سال بعد خلافت بنائی، اور ارطغرل کے اسی بیٹے عثمان کے نام سے خلافت کا نام خلافت عثمانیہ رکھا گیا۔ لیکن سلطنت کی بنیاد ارطغرل غازی رکھ کر گئے تھے۔ اس کے بعد اسی سلطنت نے 1291 عیسوی سے لے کر 1924 تک یعنی 600 سال تک ان ترکوں کی تلواروں نے امت مسلمہ کا دفاع کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ مسجد نبوی، گنبد خضرا اور مسجد حرام کی جدید تعمیر کی۔ سیدنا امیر حمزہ کا مزار، مکہ مکرمہ تک ایک عظیم الشان نہر، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار کے گرد سیسہ پلائی دیوار تعمیر کرائی۔
मक्का मुकरमा तक ट्रेन मंसूबा जैसे अजीम कारनामे सर अंजाम दिए। गाजी अर्तुगरुल मुसलमानों की तालीम और तरबियत के लिए बहुत फिक्रमंद थे और इसी मकसद के लिए मुसलमानों की तालीम और तरबियत के लिए दरसगाहें तामीर की गई ताकि लोग जदीद इल्म से बहरावर हों और इस तरह मजबूत इस्लामी माशरे की बुनियाद रखी जा सके। सारी उम्र इस्लाम की खिदमत के लिए और उसकी इशाअत के लिए जंगें करते रहे और 1281 में 90 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। उसके बाद उनके बेटे उस्मान को उनका जानशीन बनाया गया, जो अपने वालिद की तरह पक्का मुसलमान, बहादुर और हौसलामंद था। इसने भी फतूहात का सिलसिला जारी रखा। अल्लाह गाजी अर्तुगरुल और इसके जानशीनों के दर्जात बुलंद करे। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए।